अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी टिकट खुद कैसे बुक कर सकते हैं। और ये बहुत ही इजी है कि आपने गूगल क्रोम को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है गूगल फ्लाइट्स। ठीक है, ये गूगल फ्लाइट्स आप सर्च करेंगे तो इस तरह आपको पहले नंबर पर ये गूगल www.google.com फाइंड चीप फ्लाइट्स ऑप्शन है, इस तरह की वेबसाइट आपको मिलेगी। आपने इस पर क्लिक करना है। जिस तरह ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अगर आप ये देखें ऊपर राउंड ट्रिप है, अगर आप राउंड ट्रिप चेक करना चाहते हैं तो राउंड ट्रिप कर सकते हैं। वन वे करना चाहते हैं, ज़्यादा लोग वन वे करते हैं तो इसलिए वन वे आप चेक कर सकते हैं। अब आप कहाँ किधर से किधर की करना चाहते हैं, ये दमाम से हम इस्लामाबाद की चेक कर लें। ठीक है, दमाम से इस्लामाबाद। ये देखें डेट, डिपार्चर डिपार्चर में आपको डेट ये देख सकते हैं। ये दमाम से इस्लामाबाद 22 तारीख को 991 में जा रही है, 23 तारीख को 640 में। ये सबसे जो कम रेट है ना, इस डेट को जिस फ्लाइट का सबसे कम रेट है वो शो हो रहा है। ठीक है, ये देखें अब 1 तारीख को 585 में और 2 तारीख को 397 रियाल में। ये चेक कर लें। ठीक है, कौन सी फ्लाइट है ये जो 397 में जा रही। ये देखें जी, ये सलाम एयर है। ठीक है, 397। इसी तरह आप कहीं से भी सफ़र करते हैं, पाकिस्तान से अगर आप सऊदी अरब का करते हैं, किसी भी एयरपोर्ट का, या किसी भी यूरोप कंट्री से, या किसी भी गल्फ कंट्री से आप जो है ये सफ़र करते हैं, आप खुद सर्च कर सकते हैं और अपनी टिकट से इस तरह चेक कर सकते हैं। ये देखें जी, सलाम एयर की जो है ये टाइम शो हो रहा है और नीचे एक स्टॉप है इसका। ठीक है, तो अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं, स्टॉप वाली नहीं करना चाहते, तो ये नीचे शो हो रही हैं टिकट्स। ये देखें PIA की, ये जो 554 रियाल की शो हो रही है ना इधर टिकट, ये हम अगर एजेंसी पर इधर चले जाएं ना, एजेंसी से बुक करवाएं, तो ये 600 रियाल से 1 रियाल भी कम नहीं मिलेगी। ठीक है, इसको हम अब बुक कैसे करेंगे, ये देख, ये नीचे जो है ना कंपनी जो शिरके हैं वो शो हो गए हैं कि अगर आप डायरेक्ट PI एयरलाइन से जो है बुक करते हैं तो आपको 554 रियाल में मिलेगी। अगर आप ये दूसरे नंबर से जो है फ्लाइट नेटवर्क इससे करते हैं, 536 रियाल में मिलेगी आपको टिकट। ठीक है, अगर आप इससे भी कर लेते हैं तो अच्छा है, PIA से कर लेते हैं तो भी अच्छा है। ठीक है, 554 रियाल में PIA पर अब क्लिक किया है तो ये देखें, इसमें जी 60 kg वज़न है। ठीक है, और ये 554 रियाल में है। ये आपने ये जो बेस्ट ऑफर है ना, 554 रियाल, इस पर आपने क्लिक करना है और ये नीचे आप टाइम देख सकते हैं और यहाँ कंटिन्यू एज अ गेस्ट पर क्लिक करें और यहाँ से आपने टाइटल, आप मिस्टर हैं, मिसेज हैं, डॉक्टर हैं, जो भी हैं आपके ID कार्ड पर, वो आपने तो मिस्टर के लिए MR, तो यहाँ पर जेंडर आप मेल हैं, फीमेल हैं, मेल। फर्स्ट नेम आपने यहाँ पर सर्च करना है दीम, जैसा कि मेरा नाम नजम है। सेकंड में अब्बास, जो भी आपका नाम है आपने वो इधर एंटर करना है। नीचे आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है, मैं यही कर देता हूँ। तो नीचे आपने नेशनैलिटी, आप कहाँ से हैं, पाकिस्तान से हैं। इधर आपने अपना जो पासपोर्ट नंबर है वो सर्च कर देना है। नीचे पासपोर्ट की जो एक्सपायरी डेट है ना, पासपोर्ट पर लिखी हुई होती है, वो आपने यहाँ पर सिलेक्ट कर देनी। ठीक है,
آپ کا جو پاس بورڈ ہے وہ کہاں سے جو ہے ایشو ہوا تھا، ٹھیک ہے، یہ پاکستان، ٹھیک ہے، ادھر اپنا موبائل نمبر لکھ دیں، جو بھی آپ کا نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ نیچے یہاں پر آپ نے اپنی جی میل کی جو بھی آئی ڈی ہے نا، موبائل میں جو آئی ڈی ہے جو اس وقت آپ استعمال کر رہے ہیں وہ آپ نے انٹر کرنی ہے، کیونکہ اس پر آپ کو وہ میل کریں گے پی ڈی ایف کی شکل میں، جو ہے آپ کی ٹکٹ وہ میل آپ کو مل جائے گی اس جی میل آئی ڈی پر جو آپ ادھر انٹر کریں گے، ٹھیک ہے، gmail.com، ٹھیک ہے۔ تو جب یہ سب کچھ آپ کر دیں گے تو نیچے آپ نے کنٹینیو پر کلک کرنا، ٹھیک ہے، اور پھر آپ نے یہاں پر ٹک لگا دینی ہے I want to receive new and information about promotion، یہاں پر ٹک لگا کر آپ نے کنٹینیو کرنا ہے۔ کنٹینیو کرنے کے بعد آپ اگر ادھر اپنی مرضی سے کوئی بھی ٹکٹ بک کرنا چاہتے ہیں تو اس کا آپ کو 94 ریال جو ہے پے کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ رہنے دیں، اگر آپ 554 ریال میں ہی بک کرنا چاہتے ہیں تو آپ کنٹینیو ٹو ایڈیشنل بیگیج پر کلک کر دیں۔ یہاں سے آپ جو ہے اپنا وزن بڑھا سکتے ہیں، 5 kg، ٹھیک ہے، کا آپ کو جو پے کرنا ہے وہ 94 ریال ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 10 kg کریں گے تو وہ دیکھ سکتے ہیں آپ 188 ریال ہو گیا۔ تو اس طرح آپ کنٹینیو ٹو ایڈیشنل سروس پر کلک کریں گے اور یہاں پر آپ دوبارہ کنٹینیو کریں، ٹھیک ہے، پھر آپ کنٹینیو ٹو پیمنٹ پر کلک کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ کس سے پیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کریڈٹ کارڈ ہے آپ کے، یہاں پھر جو بھی سونی دھرتی ریمیٹنس پروگرام کریڈٹ کارڈ سے کریں گے تو یہاں پر آپ کو اپنے کارڈ کی ڈیٹیل انٹر کرنی ہے، آپ نے اپنے کارڈ جو ہے نا آپ کے پاس اے ٹی ایم کا جو کارڈ ہوگا کریڈٹ کارڈ، اس پر آپ کی پوری ڈیٹیل لکھی ہوگی وہ یہاں پر آپ نے انٹر کرنی ہے، اور یہاں پر پوسٹل کوڈ کا آپ کو نہیں معلوم تو آپ گوگل پر سرچ کر سکتے ہیں، دمام پوسٹل کوڈ، منڈی بہاؤدین پوسٹل کوڈ، جس سٹی کا بھی آپ، ٹھیک ہے۔ کنٹری یہ ہے نا، یہاں سے اگر ہم پاکستان کرتے ہیں، یہ تھوڑا میں آپ کو ڈیٹیل میں بتا دیتا ہوں، یہ دیکھیں پاکستان کیا، یہاں پر پوسٹل یہ سٹی آپ، میرا سٹی منڈی بہاؤدین ہے، منڈی بہاؤدین، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر منڈی کا جو پوسٹل کوڈ ہے آپ گوگل پر سرچ کر سکتے ہیں، منڈی بہاؤدین پوسٹل کوڈ، وہ آپ کو مل جائے گا، یہ پوسٹل کوڈ ہے۔ اس طرح اوپر جو اسٹریٹ نیم ہے یہ سب کچھ سی وی جو ہوتا ہے وہ کارڈ پر لکھا ہوتا ہے، ایکسپائری ڈیٹ بھی لکھا ہوتا ہے، کارڈ نمبر بھی، کارڈ ہولڈر نیم وہ بھی کارڈ پر لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ یہاں پر انٹر کر کے یہاں پر پیمنٹ آپ نے کر دینی ہے، اس طرح کی آپ کی ٹکٹ بک ہو جائے گی، اور آپ کو وہ ٹکٹ میل کے ذریعے، جی میل کے ذریعے آپ کو پی ڈی ایف کی شکل میں ملے گی، اور وہاں سے اگر آپ چاہیں تو آپ پرنٹ نکلوا سکتے ہیں، اگر پرنٹ نہ بھی نکلوائیں تو آپ اپنے موبائل سے بھی ایئرپورٹ پر وہ دکھا سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے اس میں۔ السلام علیکم، اوکے۔